कारिकाधीशाय नमः श्री रामचंद्राय नमः श्री जानकी बल्लभ जितेतराम मंगलमते नमः मंगल भवनय मंगल हारि द्रवं सुदशरथ अजिर बिहारी कही बिराद बद जहि विधि दैत जी सर्वां वर्ण सुते जन प्रेत पुने प्रभु अगस्त सतसंग मंगल भवनय मंगल हारि द्रवं सुदशरथ अजिर बिहारी कहे दंडक बन पावन ताई गीतमय त्रिपुनि तय गायी पुनि प्रभु भंजवटी कृत भाषा भंज सकल मुनि न कही त्रासा अनि लक्ष्मण उपदेश अनु बाजु बन काज में के न करो पाखर दूषण बद बहुरी बखाना जिम दम मरम दसान नयाना तद कांधर मरे जबत कोई जय विधि वही सो सब ते कोई पुनि माया सीता कर हर नाद्री रघुबीर बिरह कछु भरना पुनि प्रभु के क्रिया जिम के ने वध कबंध सबरे गति दीने बहुरी विरह वर्ण रघुबीरा जय विधि गये सरोवर तीरा मंगल भवनय मंगल हारि द्रवं सुदशरथ अजिर बिहारि अनि शारद संवाद कहे मारुति मिलन प्रसंग बोले जो गरीब मिदाई बाल प्राण कर भंग मंगल भवनय मंग कपि तिलक कर प्रभु कृत शैल प्रभर धनवास वरदन वरदा शरदय रु राम रोज कविदास मंगल भवनय मंगल हारि द्रवं सुदशरथ अजिर बिहारि जय वेद कवि वीस पठाए सीधा खोज सकल दिस धाये विव प्रवेश की न जय बाधे कपिन भोरी मिला संबाधे मुनि सब कथा समीर कुमारा नागत भयो पदो दिय पारा लंका कपि प्रवेश जम के ना बुनि सीता धीर निम दीना मन उजारे राम नहि प्रभो दे पुर दहे ना गेहु भोरी पयोधी आये कवि जब रघुराई भय देहि के कुशल सुनाई एन समेत रघुबीरा उदरे जाय बार निध तेरा मिला विभीषण जय विद आये सागर निग्रह कथा सुनाई मंगल भवनय मंगल हारि द्रभु सुदशरथ अजिर बिहारी सेतु बांध कवि सेन जिमे तरे सागर पार गयो बसेठे बेर बरा जय विद बाल कुमार निजर की चल राई वर्ण से विविध प्रकार कुंभकर्ण गणनाद कर बल बरु संहार मंगल भवनय मंगल हारि द्रवं सुदशरथ अजिर बिहारि निजर निगर मरण बेदनाना रघुपति रावण समर बखाना रावण बद मंदोदर शोका राज विभीषण देव अशोका सीता रघुपति मिलन भोरे दुन के नुति कर जोरी मुनि पुष्पक चढ़ि कबिन समेता बद चले प्रभु कृपा निकेता जय विद राम नगर निजयाये बायस विदत चरित जब गाये कहित भोरी राम अभिषय का पूरो वर्णत निपने अनेका कदा सम सब चंड बघानी जो मैं तुम सन कहे भवानी पुनि सब राम कथा कगना कद भजन मुंबर मऊा मंगल भवनय मंगल हारि द्रभु सुदशरथ अजिर बिहारि गय मोर संदे सुनऊ सकल रघुपति चरित भयो राम वर दे प्रसाद बायस तिलक मोहि भयो अति मो प्रभु वंदन रन मौनि रखे चिदानंद दंदो राम सकल कारण कवन मंगल भवनय मंगल हारि द्रभु सुदशरथ अजिर बिहारि देख चरित अति नर अनुसारी भय मम संशय भारी दय भ्रम अवैध करि मैं माना कि नय अनुग्रह कृपा निधाना तो अधिया तब व्याकुल होई तर छाया सुख जान सोई जो नहीं हो तुम अति मोही मिलते हो तात कवन विद तोही सुनते हो कि मैं हरि कथा सुहाई अति विचित्र बहुत तुम गाये निगमागम बुरा न मत ये गाय सीत मुनि नाय सुन देहा संत बोत मिलाय भरते ही चित मही राम कृपा कपि जे ही राम कृपा तब दर धन भय दौर रात तब संजय गयो मंगल भवनय मंगल हारि द्रभु सुदशरथ अजिर बिहारि सुनि विहंग पति बानी सहित विनय अनुराग तुलगा दलोचन रजल मन हर नधिकार सुधा सुमति सुशील सुजे कदार अधिक हरिदास पायु माति गोपमतिमपि सजन कर प्रकाश मंगल भवनय मंगल हारि द्रभु सुदशरथ अजिर बिहारि
بولو كاغا وزند بوري نبغى نادى كاربريد ندوري ربنا نادى بوجة دوميري كربا بدر رغنا يغا كيري تمين زندى مو هنى مايا جو مو بر نادى كين دوم دايا بطاي مو هم يزكا بدى دوي رغو بدى دين بداي موي تمني جمو ايكاي كاغا مزاي سو نهي كاشو اجل جاكو زاي نارد بو بيرانجي زنكادي جي موني نايك آدم بادي مواند كين كهن تهي كو جگ كامن جاون جيهي تريشنا كهن كين بورا كهي كر هردية كرود نهي داها منغل بھونايا منغل آري درمان شود سرد عجير بياري يعني تابد زور كبه قوبت كنيا غار كهن كهي لوب بدام بنا كين نهي زنزا مدى بغرنا كين نكاي برافو دابادير نكاي مرغلو جنكاي نين سرى كوس لكن جاي مانغالا بغنى مانغالا ريت ربون شو دزرى تجير بهاري سيدوري كادي زي نمسري رمجن زي نمسري جانكي بلوجه درموم هنغ هنو متاي نمى